द मुस्लिम शरीफ यो लोई रिवायत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाई चिशपावा ज द उम्मे हानिये रजी अल्लाह ताला अन्हा बकोर की प्रोत सरदार कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दल तशपावा और जिब्रील राग वरसरा बोराक सरदार कौनैन फरमाई चे बोराक यौ दास शेव चे द खचर न लग वड़ू के और द खर न लग घाट दास यौ शेव चे आगा जमा द स्वरलाय द पारा जिब्रील अमीन रावस दागर रफ्तार बा दास ऊंच यौ यौ कदम बे दास प्रे वतो लका दीजे ने च संग पर नजर इंतहा द आसमान खकारी यौ कदम बदास नु कुरान करीम उड़ान देना सब दिबाब कई च सुब्हान अल्लज़ी असरा बिअब्दिही लैलन मिनल मस्जिदिल हराम पाक दे हग़ज़ात चाचे पुष्पके खपल हबीब बैतुल मुक़द्दस तबूक अजीजान उष्पदा जिब्रील रागे और दे रावीख चे दे रावीख कनो बोयत लो दाबे जमजम कुईता अलते पे औदसो बिया वाला शक सदरों को शक सदर दी तो वही चिद सीने ऑपरेशन वालाओं को पसीना के दनना चिद बशरी तबियत साशियाऊ अगैती उइस्त बे वाला सीना होगन अजीजानो सरदारी कौनैन बांधे औदसो और राय वस्तों पर बोरा के सोर जिसोरे को दशपे दस्तर्ग पर रख उस बैतुल मुक़द्दस का दे उरसे तो दगा मकाम के हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द्वारा कहा था मुंजो बाहर तकदीर अर्जदार जे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तहियतुल मस्जिद और पदा वक्त की बिया द बैतुल मुक़द्दस ना दे आसमान तजी महराज तक तासु ख्यालू कई महराज जकवल उरूज पर अरबी जब की पोर तखतोत महराज तहुम जक महराज वही चे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पकी पोर तखत उलमा आई चे दस्तर को रब खबर आओ आसमान तक चरसी और दरवाजा टकई दरबान द आसमान आवाज कई चे सोके जिब्रील अलैहिस्सलाम वर्तवई अना जिब्रील व मम्मअक दर सरा सोक दे व माइया मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु मलेका दरवाजा लड़ी कई और बकतार मलेके दाएं बाएं दावल आसमान न तरद्वेम आसमान पूरे वलाड़ी इस्तिकबाल कई दे जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और दा अल्फाज वही थे मरहबा बिनबी सालिह
اول اسمان پار شو، دویم اسمان سره بیا دا چلو شو. سدرۃ المنتہا ته څه وخت کې رسول الله صلی الله علیه وسلم ورسید، نو دغه وخت کې جبريل ورسره و. جبريل علیہ السلام فرمایل چې صاحب زه دې ځای نه مخکې نشم، دا هغه سرحد دی چې دې ځای نه پورته د مقربو ملائکو ام دتلو اجازت نشته. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته فرمایل چې دا خو خبره نه ده چې تر دې ځای را سره رالی او دې ځای نه مخکې نه ځي. زه چې ځو محدثین وایي چې جبريل علیہ السلام ورته فرمایل چې نه صاحب دې ځای نه مخکې ما ته د تلو اجازت نشته. علما وایي چې سدرۃ المنتہا نه رسول الله صلی الله علیه وسلم مخکې شو، نو دا وخت کې یو لار ورته وښودی شوه چې په دې لار راځه. اوس سدرۃ المنتہا د اووم اسمان د پاسه یو ځای او دا د پاس دنیا او د لاندې دنیا سرحد دی. لاندې دنیا دې ځای نه پورته نشي تللی او د پاس دنیا دې ځای نه لاندې نشي راتلی. دا ځای لږ په غور واورئ چې لامکان کې رسول الله صلی الله علیه وسلم رسی دا اللہ شان اقدر. علماء وائی چې دغه وخت کې دا اللہ او دا رسول په منځ کې یو گز فاصله و د قرب، او دغه وخت کې رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې جسم عنصری سره دا اللہ په دیدار باندې مشرف شو.